बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामईन, आज की इस वीडियो में मदनी क़ाइदा में सबक नंबर 5 तनवीन के बारे में पढ़ेंगे। इंशाअल्लाह तनवीन के बारे में आसान तरीक़े से आपको बताने की मैं कोशिश करूँगा। मुकम्मल वीडियो देखिए और सबक नंबर 5 मदनी क़ाइदा का पढ़ना सीखें। देखिए, दो ज़बर लाइन के ऊपर इसको दो ज़बर कहते हैं, दो ज़ेर लाइन के नीचे ये दो ज़ेर है, और दो पेश लाइन के ऊपर इसको दो पेश कहते हैं। तो दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश को तनवीन कहते हैं। जिस हर्फ पर तनवीन हो उसे मुनव्वन कहते हैं। देखिए यहाँ पर ता के ऊपर दो ज़बर है तो इस हर्फ को मुनव्वन हर्फ कहेंगे। ठीक, जिस हर्फ पर तनवीन हो उसको मुनव्वन हर्फ कहते हैं। तनवीन नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। नून साकिन की तरह आवाज़ होती है। जैसे यहाँ मिसाल देते हैं, गौर से देखिए। हमज़ा दो ज़बर अन, ये अलिफ को हमज़ा इसलिए पढ़े कि अलिफ हमेशा खाली होता है, जो अलिफ खाली ना हो वो हमज़ा है। तो यहाँ देखिए अलिफ के ऊपर दो ज़बर आ गया तो ये हमज़ा पढ़े। हमज़ा दो ज़बर अन, ये बराबर है हमज़ा नून ज़बर अन के। ठीक, हमज़ा दो ज़बर अन पढ़िए, आखिर में अन की आवाज़ आएगी, और हमज़ा नून ज़बर अन, ये भी अन की आवाज़ आएगी। तो तनवीन नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। ठीक, हमज़ा दो ज़ेर इन बराबर है हमज़ा नून ज़ेर इन के। हमज़ा दो पेश उन बराबर है हमज़ा नून पेश उन। ठीक, अब आगे तीसरा कायदा है, तनवीन के हिज्जे इस तरह करें। मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़ेर मिन बराबर मीम दो ज़ेर मिन। मीम दो पेश मुन बराबर मीम दो पेश मुन। फिर जब आप मन पढ़ लिए, मिन पढ़ लिए, मुन पढ़ लिए, फिर आप एक मरतबा ऐसे पढ़िए मन मिन मुन। ठीक, आगे देखिए, जिस तरह मैं पढ़ूंगा उस तरह आप लोग पढ़ना सीखें। ज़बर की तनवीन के बाद कहीं अलिफ और कहीं या लिखा जाता है, हिज्जे करते वक्त उसका नाम ना लें। यहाँ देखिए ता के बाद अलिफ लिख दिए हैं तो इस अलिफ को नाम नहीं लेंगे, और कहीं पर या लिखा रहेगा तो वहाँ पर भी नाम नहीं लेना है। ठीक है, आगे देखिए। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन, तन तिन तुन। त्वा दो ज़बर त्वन, ये तन पढ़े थे पतला, ये मोटा पढ़ेंगे हेवी। त्वा दो ज़बर त्वन, त्वा दो ज़ेर त्विन, त्वा दो पेश तुन, त्वन त्विन तुन। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन। ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन। वा दो ज़बर वन, वा दो ज़ेर ज़िन, वा दो पेश ज़ुन, वन विन वुन। ये ज़ा है, ये ज़ाल है, ये वा है, तो तीनों में फ़र्क करना ज़रूरी है। क़रीबुस सौत हुरूफ यानी मिलती जुलती आवाज़ वाले हुरूफ में वाज़िह फ़र्क करें, सही से फ़र्क करें। ठीक, सा दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन, सन सिन सुन। सीन दो ज़बर सन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो पेश सुन, सन सिन सुन। सौद दो ज़बर सन, सौद दो ज़ेर सुन, सौद दो पेश सुन, सन सिन सुन। देखिए यहाँ पे सा है और ये सीन है, ये सौद है, तीनों में फ़र्क करना ज़रूरी है।
دال دو زبر دن، دیکھیے دو زبر کے بعد یا یہاں لکھ دیے ہیں، نہیں پڑھنا ہے۔ تو پہلے قاعدہ بتایا کہ زبر کی تنوین کے بعد کہیں الف اور کہیں یا لکھا جاتا ہے، ہجے کرتے وقت اس کا نام نہ لیں۔ اب یہاں پر ہجے کرتے وقت نام نہیں لیں گے۔ دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن۔ واد دو زبر ون، واد دو زیر ون، واد دو پیش ون، ون ون ون۔ یہ دال ہے، یہ واد ہے، کنارہ زبان اوپر کی داڑھ سے رگڑ کر کے واد ادا ہوتے ہیں، تو دال اور واد میں فرق کرنا ضروری ہے۔ دونوں کو دال دال نہیں پڑھ دیجیے گا، نہیں تو پھر غلط ہوگا۔ کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن۔ قاف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن۔ یہ پتلا پڑھنا ہے اور یہ موٹا پڑھنا ہے، باریک اور پر پڑھنا ہے، ٹھیک۔ ہا دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، ہن ہن ہن۔ ہا دو زبر حن، ہا دو زیر حن، ہا دو پیش حن، حن حن حن۔ دیکھیے یہ ہا ہے اور یہ ہا ہے، یہ نیچے حلق سے نکلتا ہے اور یہ بیچ حلق سے نکلتا ہے، تو جہاں جہاں سے حرف نکلتے ہیں وہاں وہاں سے نکال کر کے پڑھنا ہے۔ اس کو ہن پڑھنا ہے، اس کو حن پڑھنا ہے، ٹھیک۔ دونوں میں فرق کرنا ضروری ہے۔ حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، ان ان ان۔ عین دو زبر عن، عین دو زیر عن، عین دو پیش عن، عن عن عن۔ یہ دونوں میں حمزہ میں اور عین میں فرق کرنا ضروری ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہمارا پڑھانا اچھا لگ رہا ہو تو ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، اپنے دوست احباب میں ثواب جاریہ کی نیت سے شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دیکھیے آگے، خوا دو زبر خن، خوا دو زیر خن، خوا دو پیش خن، خن خن خن۔ غین دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، غن غن غن۔ با دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن، بن بن بن۔ میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من من من۔ واو دو زبر ون، واو دو زیر ون، واو دو پیش ون، ون ون ون۔ فا دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، فن فن فن۔ لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن۔ نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن۔ را دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن۔ جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن۔ شین دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن۔ یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش ین، ین ین ین۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں مدنی قاعدہ میں سبق نمبر 5 تنوین کے بارے میں مکمل پڑھنے کا طریقہ بتایا ہوں اور پڑھ کر کے بتایا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو پڑھنے کا طریقہ معلوم ہو گیا ہوگا اور آپ سیکھ گئے ہوں گے۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں سبق نمبر 6 پڑھیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ ویڈیوز کو لائک کیجیے، اپنے دوست احباب میں ثواب جاریہ کی نیت سے شیئر کیجیے۔ اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعا میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔